अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। जी, तो हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में। और आज उर्दू की क्लास में हमने क्या काम करना है? आज तो भाई थोड़ा मेहनत का काम है, कुछ रिटन वर्क भी करना है। पिछली क्लास में हमने क्या काम किया था? पिछली क्लास में हमने कोशिश की थी कि अपने सबक को बेहतरीन तरीके से समझ सकें, और मेरी कोशिश थी कि मैं आपको समझा सकूं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सबक बहुत अच्छे तरीके से समझ आ चुका होगा। ठीक है, तो आज हमने क्या काम करना है? आज जो हमने काम करना है वो काम तो है सबक नंबर 3 यानी किरदार से। ठीक, अच्छा, अब उसके लिए आपने क्या करना है? आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 14 निकाल लीजिए, यानी पेज नंबर 14। ठीक है, 14 सब ने ओपन कर लिया। यहाँ पर है तफ़हीम यानी सवाल जवाब। आज हम इन सवाल जवाब पे बात भी करेंगे और इन सवालात के जवाबात आप अपनी कॉपी में तहरीर भी करेंगे। ठीक है ना? सबक अच्छे से समझा है तो इन सवालात के जवाबात में तो हमें बिल्कुल भी मुश्किल नहीं आएगी। तो चलें देखें कि सबक में पहला सवाल हमसे क्या पूछा जा रहा है। चलें देखते हैं कि क्या लिखा है। अच्छा जी, यहाँ देखिए, आपकी बुक में भी मौजूद है। सवाल नंबर 1 हमसे क्या पूछा जा रहा है? शैतान ने अपने 4 कारनामे बयान किए हैं, आपके ख़्याल में सबसे अहम कारनामा कौन सा है? जवाब की वजह भी लिखिए। अच्छा जी, शैतान ने अपने 4 कारनामे बताए हैं, तो अब ज़रा बताएं कि वो भाई कौन से कारनामे हैं और फिर उनकी वजह भी। अब इसका जवाब पता है क्या है? इसका जवाब लिखना आपने ख़ुद है। ठीक है ना? हमने सबक को पहले समझाया ही इसलिए था ताकि आप उसको आसानी से अब इस सबक पे मज़ीद हम काम कर सकें। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई कौन से कारनामे हैं शैतान के, कौन से कारनामे थे? अल्लाह से दूर करना, ठीक है ना? और क्या बताया था शैतान ने कि भाई अल्लाह से दूर कर देते हैं लोगों को, गरीब की हिम्मत छीन लेता है। हमने ये सारी बातें की थी। ठीक है ना? नफ़रत लोगों में पैदा कर देता है, आपस में झगड़ा करवा देता है, झूठ बोलने पर उकसाता है, हमारे यकीन को कमज़ोर कर देता है। ये सारी चीज़ें हैं, और ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ें शैतान के कारनामे हैं जिन पे बहुत फ़ख्र महसूस करता है। ऐसे ही है, तो हमने ये सारी चीज़ें पहले भी डिस्कस की हैं, तो इसका जवाब लिखना तो कोई मुश्किल नहीं है। तो आप इस सवाल का जवाब अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे। सवाल हमारा क्या था कि शैतान ने अपने 4 कारनामे बयान किए हैं, तो आपके ख़्याल में सबसे अहम कारनामा कौन सा है? जवाब की वजह भी लिखनी है। ठीक है, कारनामे बहुत सारे मैंने आपको बता दिए हैं। अब उसमें से जो कारनामा आपको लगता है कि ये सबसे अहम है, तो वो आप अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे, फिर उसकी वजह भी बताएंगे कि आपको क्यों लगता है ऐसा है। अगर मैं सोचूं, मुझे लगे, तो मैं कहूं कि भाई सबसे बड़ा कारनामा मेरे हिसाब से शैतान का है कि वो हमारा यकीन कमज़ोर कर देता है। ठीक है ना? तो मुझे इसलिए लगता है क्योंकि जब हमारा यकीन कमज़ोर होता है तभी हम झूठ बोलते हैं। अल्लाह पे यकीन जब कमज़ोर पड़ता है, जब हम भटक जाते हैं, तब हम अल्लाह से दूर भी हो जाते हैं, हम झूठ भी बोलने लगते हैं, हम आपस में लड़ाई झगड़ा भी शुरू कर देते हैं। तो मेरे हिसाब से जो कारनामा अहम है वो ये कि वो अल्लाह ताला पे जो हम पे हमारा ख़ुद पे यकीन और अल्लाह पे यकीन, ये दोनों कमज़ोर कर देता है। ठीक है, तो जो आपका जवाब हो वो आप अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे। चलें अब देखते हैं कि हमारे पास सवाल नंबर 2 क्या है। देखें क्या है। अच्छा जी, सवाल नंबर 2 है, आपके ख़्याल में वो कौन सी कौम है जो शैतान के निज़ाम को ख़त्म कर सकती है और किस तरह? ये भी कोई मुश्किल नहीं है, इस पे भी हमने बात की थी, बहुत अच्छे तरीके से हमने समझा था कि भाई वो कौन सी कौम है। इसका जवाब हम क्या लिख सकते हैं? मुसलमान कौम जो शैतान के निज़ाम को ख़त्म कर सकती है। ठीक है, क्यों? क्योंकि मुसलमानों को ख़ुद पर यकीन है और वो साहिब किरदार है। ठीक है ना? इसका जवाब आप ख़ुद भी लिख सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है कि भाई आपके ख़्याल में क्या है? मुसलमान कौम है, और वो कैसे? मुसलमानों को करना क्या पड़ेगा? मुसलमानों को ये करना पड़ेगा कि मुसलमानों को ख़ुद पर यकीन होना चाहिए और साहिब किरदार बनना चाहिए, तब ये काम बहुत आसान है। चलें अगला सवाल देखते हैं, आगे हमसे क्या पूछा जा रहा है। अगला सवाल मौजूद है हमारे पास, सवाल नंबर 3। इस्लाम के मानने वालों की सबसे पहली खूबी क्या बताई गई है
اور آپ اپنے اندر یہ خوبی کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ یہ بھی کوئی مشکل نہیں ہے. کیا بتایا گیا ہے بھائی؟ سب سے پہلی خوبی جو اسلام کے ماننے والوں کی بتائی گئی ہے وہ کون سی ہے؟ سب سے پہلی خوبی ہے عورت کی حفاظت. عورتوں کی عزت کرنا بہت اہم ہے. ٹھیک ہے نا. جب ہم خواتین کی، عورتوں کی عزت نہیں کرتے، ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا نہیں کر رہے پھر. ٹھیک ہے. تو پھر آپ اپنے اندر یہ خوبی کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ آپ سوچئے، آپ یہ کام کرتے ہیں، آپ اپنے گھر میں جتنی خواتین ہیں، جتنی عورتیں ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں. اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف آپ نے اپنی بہنوں کی، اپنی مما کی ہی عزت کرنی ہوتی ہے، بلکہ یہ رسپیکٹ سب کے لیے ہوتی ہے، چاہے وہ آپ کے گھر کی خواتین ہوں، گھر کی عورتیں ہوں یا باہر کی ہوں. آپ کے اگر گھر میں کوئی میڈ بھی آتی ہے نا تو اس کی بھی عزت کرنا ہم پہ فرض ہے. ٹھیک ہے. تو آپ اپنے اندر سوچئے گا یہ خوبی کیسے پیدا کر سکتے ہیں، پھر اس کا جواب اپنی کاپی میں لکھیے گا. ٹھیک. چلے اب آگے دیکھتے ہیں. ارے آگے تو اور ایک مزیدار سا کام موجود ہے بھائی. اس میں کیا ہے؟ درج ذیل معلوماتی جال میں مسلمانوں کے کردار کی سبق میں دی گئی خوبیاں لکھیے. مثالیں بھی دی جا رہی ہیں. یہاں پہ کیا چیز بنائی جا رہی ہے بھائی؟ کتاب میں آپ کے پاس موجود ہے. کتاب میں کیا ہے؟ ایک ویب بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. جو کردار کی خوبیاں ہمیں لکھنی ہیں. بہت کوئی مشکل نہیں ہے. ہم نے سبق اتنے اچھے سے پڑھا ہے، اور پڑھا تو ہے سبق، لیکن آپ کو خود بھی تو پتہ ہے کہ ہمارے کردار میں کون سی خوبیاں ہونی چاہیے. تو اس کو ہم آرام سے اس کا پورا ہم تیار کر سکتے ہیں. بہت سارے پوائنٹس نکال سکتے ہیں. کیا کیا ہو سکتا ہے؟ سچ بولتا ہے. ٹھیک ہے. ہماری کردار کی خوبی ہے. مسلمان کے کردار کی کون سی خوبی ہے؟ سچ بولنا. اور اس کے علاوہ کیا چیز ہے؟ سوچے. میں تو بھائی بہت بول رہی ہوں، بہت بتا رہی ہوں، لیکن سوچنے کا کام تھوڑا آپ کا بھی ہے. آپ نے بھی سوچنا ہے کہ اور کیا ہے. ایمانداری سے کام کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. یہ بھی مسلمانوں کی یہ خوبی ہے کہ وہ ایمانداری سے کام کرتا ہے. اور کون سی خوبی ہے؟ وقت کا صحیح استعمال کرتا ہے. بالکل ٹھیک. وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. وقت کا خیال رکھنا چاہیے. وقت کی اہمیت کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ٹھیک. اور کون سی چیز ہے؟ اور کون سی خوبی ہے؟ اور ہے سب سے محبت کرتا ہے انسان. ٹھیک ہے نا. مسلمانوں کی ایک کردار کی خوبی یہ موجود ہے. اور کیا ہے؟ بڑے بہن بھائیوں کا ادب کرنا، بڑوں کا ادب کرنا، چھوٹوں سے پیار کرنا، یہ ساری مسلمانوں کی خوبیوں میں شامل ہے. ساری چیزیں ہیں نا. اس کے علاوہ اللہ سے ڈرنا. ٹھیک ہے. اللہ سے ڈرنا، اللہ پہ یقین رکھنا، یہ ساری خوبیاں بھی ہیں. جھوٹ نہ بولنا، یہ بھی ساری خوبی ہے جو مسلمانوں میں موجود ہوتی ہے. خوبیوں میں سے ایک ہے. تو کتنی ساری خوبیاں ہیں. اتنی ساری خوبیوں پہ ہم نے بات کی. اس کے بعد تو آپ اس سوال کا جواب آرام سے مکمل کر لیں گے. اور جو آپ کی کتاب میں اس سوال کے جواب کے لیے ایک یہاں پہ سوال کے آخر میں کتاب میں آپ کے ایک یہ ویب دیا گیا ہے، آپ اسے مکمل کریں گے. ٹھیک ہے نا. اس خاکے کو مکمل آسانی سے کر لیں گے. اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اس کے بعد آپ یہ کریں گے کہ آپ نے یہ تمام سوالات اپنی کاپی میں ان کے جوابات تحریر کر رہے ہیں، اور پھر ان کی تصویر اپنے ٹیچر کو سینڈ کرنی ہے. ہو جائے گا نا کام؟ مشکل تو نہیں ہے نا؟ بالکل بھی مشکل نہیں ہوگا، کیونکہ مجھے پتا ہے یہ سارے جوابات آپ کو اب زبانی یاد ہو چکے ہوں گے. بس لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اللہ حافظ.